नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। पाकिस्तान ने सऊदी अरब में कदम रखते ही बड़े बड़ों की छुट्टी करवा दी है। नाज़रीन, आज अमेरिका को बाकायदा तौर पे फौजी अड्डे खाली करने के अहकामात दे दिए गए हैं, जिसके बाद मशरिक़ वुस्ता के अंदर एक नया भौचाल आ गया है। पाकिस्तान की जानिब से दुश्मनों को एक बड़ी वार्निंग जारी कर दी गई है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और इससे कुछ जुड़ी हुई ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मामलात बड़े खौफनाक शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। मशरिक़ वुस्ता के अंदर ताकत का तवाज़ुन जो है वो बदल चुका है। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका मशरिक़ वुस्ता में अपनी आखिरी सांसें गिन रहा है। अगर ये कहूँ तो गलत नहीं होगा, क्योंकि इस वक्त अमेरिका जो कुछ अपनी मनमर्जी से किए जा रहा था, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो जो डिसीजंस लिए जा रहे थे, अब वो उनके सामने फुल स्टॉप लग चुका है। आपको याद होगा कि पहले अमेरिका ने जो ईरान के खिलाफ जंग शुरू करनी थी, तो उस वक्त अमेरिका ने जो अरब ममालिक है उनके साथ बातचीत की, लेकिन अरब ममालिक में से मुतअद्दिद ने अपनी एयरबेसेज कहा जी आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन इसके बावजूद वो एयरबेसेज इस्तेमाल हुई और उसका रद्द-ए-अमल जो ईरान की जानिब से दिया गया वो ऑन द रिकॉर्ड है। लेकिन अभी क्या हुआ है नाज़रीन, अचानक से अरब ममालिक की जो फिरकी है वो क्यों घूम गई है, अरब ममालिक का रवैया क्यों चेंज हो गया है, अरब ममालिक अचानक से इतने ताकत में कैसे आ गए हैं कि वो ना करना सीख गए। पहले तो ये होता था कि कभी भी अरब ममालिक की जानिब से अमेरिका को ना नहीं कही गई। तो नाज़रीन, इसका मतलब ये है कि कोई ऐसी ताकत है जो उन्हें सपोर्ट कर रही है, ऐसी ताकत है जो उनके लिए हौसले का बायस बनी हुई है और जिसकी वजह से अमेरिका को भी अब ना कह दिया गया है। नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि ऑपरेशन फ्रीडम शुरू किया अमेरिकी सेंटकॉम ने, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसका ऐलान किया, लेकिन उसके 24 घंटों के अंदर अंदर इस ऑपरेशन को बंद करने का ऐलान कर दिया गया और कहा गया जी कि पाकिस्तान ने कहा है कि आप ये ऑपरेशन बंद कर दें, ये मामलात को खराब करेगा, हम मामलात आपके ठीक करवाते हैं। और हमने पाकिस्तान के कहने पर जो है वो ये जो है वो बिल्कुल बात मान ली है और ऑपरेशन फ्रीडम को हमने बंद कर दिया है। लेकिन नाज़रीन, अब जो हकाइक सामने आ रहे हैं वो ये है कि सऊदी अरब ने किंग सुल्तान एयरबेस ये इस्तेमाल करने से मना कर दिया है, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि हमारी परमिशन के साथ, हमसे मुशावरत के बगैर अमेरिका ने ये ऑपरेशन फ्रीडम स्टार्ट किया है, लिहाजा हमारी एयरबेस जो है वो इस्तेमाल नहीं कर सकता। दूसरी तरफ जो सबसे अहम तरीन चीज है वो है नाज़रीन कतर की जानिब से। कतर ने अल उदैदा एयरबेस है जो कि मशरिक़ वुस्ता में अमेरिका की सबसे बड़ी एयरबेस है, उस पर हमले भी बड़े हुए हैं ईरान की जानिब से। उन्होंने भी अमेरिका को इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी कि हमारी मुशावरत के बगैर आपने ये जंग शुरू की है, लिहाजा हम आपको सपोर्ट नहीं करेंगे, हमारी ना फिजाई हुदूद इस्तेमाल करेंगे ना हमारे फौजी अड्डे। दूसरी तरफ नाज़रीन ओमान है, ओमान ने भी इनकार कर दिया। दूसरी तरफ नाज़रीन कुवैत ने भी इनकार कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि अचानक यही वो ममालिक जो अमेरिका के सामने भीगी बिल्ली बने हुए थे, अचानक में इनके अंदर इतनी करज कैसे आ गई? तो नाज़रीन, उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। पाकिस्तान ने मशरिक़ वुस्ता के अंदर जैसे ही कदम रखे हैं तो कम अज कम अरब ममालिक को हौसला आ गया है और अरब ममालिक ने कहा है कि अब हमें किसी किस्म का खतरा नहीं है, क्योंकि एटमी छतरी नीचे हम आ चुके हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त मशरिक़ वुस्ता का हीरो बन चुका है। पाकिस्तान न सिर्फ मशरिक़ वुस्ता को एक खौफनाक तसादुम से बचाने के लिए कलीदी किरदार अदा कर रहा है, बल्कि नाज़रीन आज पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा, पाकिस्तान के जो नायब वज़ीर आज़म है, उन्होंने एक बड़ी स्टेटमेंट दी है। इसहाक डार साहब की जानिब से एक बड़ी स्टेटमेंट देते हुए कहा गया कि सऊदी अरब हमारी रेड लाइन है। सऊदी अरब की तरफ अगर किसी ने मैली आंख से देखने की कोशिश की तो हम वो आंखें निकाल देंगे। हरमैन शरीफैन की जो हिफाजत की जिम्मेदारी है वो अफवाज पाकिस्तान कर रही हैं। अगर किसी ने सऊदी अरब के ऊपर कोई अटैक करने की कोशिश की तो पाकिस्तान उसका करारा जवाब देगा। नाज़रीन, पाकिस्तान के जंगी तैयारों का पूरा स्क्वाड्रन ये वहां पे डिप्लॉय हो चुका है। पाकिस्तानी फौज जो है वहां पे डिप्लॉय हो चुकी है, जो कि बतदरीज जो है वो बढ़ती जाएगी और मुमकिन तौर पे ये 50,000 के करीब पाकिस्तानी ट्रुप्स वहां पे तैनात होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान बड़ा स्मार्टली खेल रहा है।
ایک تو پاکستان نے ان عرب ممالک کو احساس دلایا ہے کہ تم لوگوں کے پاس پیسہ ہے، میرے پاس ٹیکنالوجی ہے، میرے پاس ایٹم بم ہے، میرے پاس فوج ہے، میرے پاس جنگی طیارے ہیں، میرے پاس دنیا کے بہترین پائلٹس ہیں، تو کیوں نہ آپ جو دنیا کو چیزیں دنیا سے خرید رہے ہیں تو آپ جو ہے وہ خود کیوں نہیں پروڈیوس کرتے؟ اور اب ناظرین ترکی، پاکستان اور ایران اور سعودی عرب یہ مل کر، اور ممکنہ طور پہ قطر بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے، یہ مل کر اسٹیٹ آف دی آرٹ قسم کے ویپنز جو ہے وہ اب ڈیولپ کرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین اہم ترین جو ایئر بیسز ہیں جو اب امریکہ کو استعمال کرنے سے روک دیا گیا ہے، یہ پاکستان کے حوالے کی جا رہی ہیں، باوثوق ذرائع سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ یہ جو ایئر بیسز ہیں یہ پاکستان کے پاس ہوں گی، پاکستانی جنگی طیارے یہاں پہ ڈپلائڈ ہوں گے۔ امریکہ کو نو کہہ کے اب ایک فل سٹاپ لگا دیا گیا کہ اب مزید ہم برداشت نہیں کریں گے۔ دوسری طرف ناظرین اس پورے بدلتے ہوئے سناریو کے اندر ایران پاکستان کے گیتگار ہے، وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے، پاکستان اس کو تمام تر چیزیں بتا بھی رہا ہے، انٹیلیجنس اطلاعات بھی بتا رہا ہے، کیونکہ اس وقت جو پلاننگ کی گئی تھی آپریشن فریڈم کے نام پر، تو وہ پلاننگ یہی تھی کہ ایران کو دوبارہ سے حملوں کا نشانہ بنایا جائے۔ اب ایک تو پاکستان نے عرب ممالک کو فوری طور پہ ایکٹیو کیا اور کہا جی کہ یہ تو بہت غلط کیا گیا، آپ سے مشاورت بھی نہیں کی گئی، اس کو فوری طور پہ بند کروائیں۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ ایران جو ان عرب ممالک کے اوپر حملے کرتا رہا ہے، ان کے امریکی فوجی اڈوں کے اوپر، اس کے پیچھے ریزن تھی، ایک لاجک تھا۔ اگر یہ عرب ممالک نہ چاہیں تو امریکہ یہاں پہ مشرق وسطیٰ کے اندر ایک پٹاخہ بھی نہیں پھوڑ سکتا۔ امریکہ کے پاس اگر جب تک فوجی اڈے نہیں ہوں گے تو وہ کچھ بھی نہیں کر پائے گا۔ اب آج آ کے یہ تمام کے تمام عرب ممالک جنہوں نے امریکہ کو اپنا محافظ سمجھا، آج امریکہ مشرق وسطیٰ کے اندر اپنی سروائیول کے لیے تگ و دو کر رہا ہے۔ آج وہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے اس کو کوئی اچھا فیس سیونگ ملے اور وہ یہاں سے نکل جائے۔ اب ایران جو ہے اس نے عرب ملکوں کو بتا دیا، اس نے کہا جی کہ آپ کی حفاظت کی ذمہ داری میں لیتا ہوں اگر کسی نے آپ پہ حملہ کیا۔ اب پاکستان بھی آ چکا ہے، ایران بھی آ چکا ہے، ترکی بھی اس اہم معاہدے کا حصہ بننے والا ہے۔ تو یہ اگر تمام اسلامی طاقتور ممالک ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوں، کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہوں، تو میں کہتا ہوں کہ فلسطین کے اوپر بمباری کیا، کسی بھی مسلمان ملک کے اندر ایک چھوٹے سے بچے سے کوئی کھلونا چھیننے کی طاقت کسی طاقتور ترین ملک کی نہیں ہوگی۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ترکی اور اسرائیل کے تعلقات بھی خراب ہو رہے ہیں، کیونکہ ترکی کے جو سابق وزیر اعظم نفتالی بینٹ، اس نے یہ کہا تھا کہ جو ترکی ہے وہ ایک نیا ایران ہے، ایک اور ایران ہے اسرائیل کے لیے۔ دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے، تجارتی تعلقات منقطع ہو چکے ہیں، کسی وقت بھی کوئی چھوٹی سی بھی جھڑپ یہ ایک بڑی جنگ کو ہوا دے سکتی ہے۔ ناظرین پاکستان کی موجودگی اور پاکستان کے دفاعی معاہدے کے بعد میرے خیال میں اب امریکہ اور اسرائیل کسی اسلامی ملک کے اوپر حملے کے قابل نہیں رہیں گے۔ پاکستان ان ممالک کو جو احساس دلانا چاہ رہا تھا عرصہ دراز سے، وہ اب ان کو احساس ہو چکا ہے کہ اگر آپ لوگ اکیلے اکیلے رہیں گے تو مارے جائیں گے۔ پاکستان کے ساتھ مل کے آگے بڑھیں اور ایک اسلامک جو ناٹو ہے اس طرز کی ایک فوج بنائیں تاکہ مسلمان ممالک کی جو اشک شوئی ہے وہ کی جا سکے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔